बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है सिलसिलेवार नावल दस्तक दिल पे, जिसे तहरीर किया है आयात खान ने और आपकी खिदमत पे पेश करेंगे हम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ज़हीर खान ऑफिस आया तो भी इसका दिल नहीं लग रहा था। क्यों मुझे बुरा लग रहा है, मैं सोच ही क्यों रहा हूँ। वो जो चाहे मर्जी करे, अब वो मेरी सेक्रेटरी तो नहीं रही ना, मगर फिर भी वो बुला नहीं पा रहा था। ऐसा क्यों हो रहा था, ऐसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। आखिर 3 दिन तक सोचों के तसलसल से थक हार कर इसने वापस काम में ध्यान लगाया। मिस ज़ारा, मुझे विंटर कलेक्शन के डिज़ाइन चेक करवाएं। हमें फिर वो डिज़ाइन इर्तज़ा खान को भेजने भी हैं। ओके सर, मैं अभी कहती हूँ। सर, वो ज़ारा ज़हीर की न्यू सेक्रेटरी परेशान से अंदर आई। सर, वो डिज़ाइन मिल नहीं रहे हैं। क्या मतलब आपका मिल नहीं रहे हैं? ज़हीर खान गुस्से से बोला। आपको अंदाज़ा भी है वो कितने सर, मुझे लगता है शायद मिस आयशा साथ ले गई, क्योंकि इन्हीं के पास तो थे वो डिज़ाइंस। फिर हो सकता है ये सब इसने इसलिए किया हो क्योंकि आपने इन्हें फायर कर दिया। मिस ज़ारा, आप जाइए और मुझे वो डिज़ाइंस पर हर सूरत चाहिए। ज़हीर ताव खाता बोला। एक तो पहले ही वो आयशा के जाने से अपसेट था, मगर फिलहाल वो ये बात मानने से इनकारी था। तंग आकर वो बाहर निकल आया। परेशानी ही परेशानी थी। इर्तज़ा खान के साथ इसकी बहुत बड़ी डील थी। अगर डिज़ाइन नहीं मिलते तो दोनों को ही बहुत बड़ा नुकसान झेलना पड़ता। वो करीब बने रेस्टोरेंट में आ गया। तभी इसने आयशा को अफान मलिक के साथ कुछ बात करते देखा। अफान मलिक शोबिस की दुनिया का बदतरीन दबा था। लोगों को धोखा देकर अपना फायदा करना इसका बाएं हाथ का खेल था। ऑफिस से डिज़ाइन चोरी होना और फिर आयशा का अफान मलिक से मिलना इसका ज़हन कड़ियाँ मिला रहा था। और जो नतीजा इसके सामने आ रहा था वो कुछ अच्छा नहीं था। इसका गुस्सा अरूज पे था, सो वो बिना सोचे समझे बाहर निकल आया। पठान था, उसे में सोचना समझना छोड़ दिया था इसने। फौरन आयशा के सर पर जा पहुंचा। चलो मेरे साथ। आयशा, जो पहले ही अफान मलिक की धमकी सुनकर उलझ गई थी, अब ज़हीर खान के इस रिएक्शन पर बौखला आ गई। इसकी बौखलाहट का ज़हीर खान ने कुछ और ही मतलब समझा था। गाड़ी में धकेल कर वो अब रश ड्राइविंग कर रहा था। हुआ क्या है, क्या आप कुछ बताना पसंद करेंगे? अपना मुंह बंद रखो, ऐसा ना हो मेरा तुम पर हाथ उठ जाए। आशा इसके बाद कुछ न बोली। अपने आपस में लाकर इसने इसे जैसे सोफे पे पटका। हुआ क्या है, बताएं तो सही। क्या मैं बताना पसंद करूं सर? ज़ारा कब वहां आई इसे कुछ अंदाजा न हुआ। ज़ारा को देखकर एक मंजर छम से इसकी आंखों के सामने आया था। वो अफान मलिक को जानती थी और इसकी शोहरत से भी वाकिफ थी। 3-4 बार वो ज़ारा को अफान मलिक के साथ देख चुकी थी। आयशा बिजनेस के बारे में जानती थी, मगर वो बिजनेस के दावपेश से नाबालिग थी। मगर आज अफान मलिक की धमकी के बाद इसे सारी बात समझ आ गई थी। अफान मलिक ज़हीर खान और इर्तज़ा खान दोनों को नुकसान पहुंचाना चाहता था, और इन दोनों की एक ही चीज़ मुश्तरका थी और वो थी आयशा खान। मिस आयशा, आपने खान इंडस्ट्री के विंटर कलेक्शन के डिज़ाइन चुराए हैं और वो आप किसी और को बेच चुकी हैं। वैसे पैसों के लिए कोई इतना भी गिर सकता है, मुझे अंदाज़ा नहीं था। लिसन मिस XYZ। आयशा से कुछ कहने वाली थी कि ज़हीर खान बोल पड़ा। मिस आयशा खान, लाइफ में कभी भी मेरे सामने आने से गुरेज कीजिएगा। आपको मैंने बहुत अलग समझा था, मगर चंद रुपयों के लिए आप इतना गिर जाएंगी, मैंने सोचा ना था। रहने दीजिए सर, ये जो मिडिल क्लास से होते हैं ना लोग, इनकी सोच और इनकी ईमान चंद रुपयों में बिक जाते हैं। ज़रा तंज से बोली, और आयशा के पैरों तले से जैसे जमीन खिसक गई थी। इसे ज़हीर खान से ऐसी बेअतबारी की उम्मीद नहीं थी। आयशा इन साजिशों से नाबालिग थी। ज़हीर तो सबसे वाकिफ था ना, क्या वो इतने अरसे में आयशा को जान ना पाया था? इसे दुख हुआ था, मगर वो पी गई और वहां से हमेशा के लिए निकल आई। लाले, इसे मेरा एतबार नहीं था, क्या मेरी मेहनत का ये सिला था? वो रोए जा रही थी। बस मेरी लाडो, रोते नहीं, जो सच्चे होते हैं वक्त इनका गवाह बन जाता है। तुम देखना, एक दिन जब इसे एहसास होगा तो वो खुद आएगा तुमसे माफ़ी मांगने के लिए। मगर लाले, मैं इसे कभी माफ़ नहीं करूंगी, कभी भी नहीं, वो बच्चों के अंदाज में बोली। सिदरा इसके अंदाज पे मुस्कुरा दी थी। वो प्यारी सी लड़की इस दुनिया की महसूस ही न होती थी। इतना सब होने के बाद भी वो ज़हीर खान से बदगुमान नहीं हुई थी, वो बस नाराज़ थी इससे। अगर वो इसे मनाने आता तो यकीनन इसने जड़ से मान जाना था, मगर वक्त मोहलत देता तब ना। लाले लाले, आप आज इतनी प्यारी लग रही हैं, इतनी प्यारी कि बस बहुत प्यारी लग रही हैं।
आयशा तो सिदरा को माइयों के जोड़े में देखकर इस पर दिलो जान से फिदा हो गई थी। आए चुड़ैल, कैसी हो? असफी लाला, आप कब आए? बस कुछ देर पहले। कुछ शर्म कर लें लाला, अब आपकी बहन की शादी है और बजाय इसके कि आप जल्दी आते कुछ काम वाम करते, आप अब आ रहे हैं। आ तो गया हूँ ना, और वैसे भी आज माइयों है, शादी नहीं। अच्छा, खानी बेगम कहाँ है आपकी, और मेरा प्यारा राज दुलारा किधर है? नीचे है, तुम जाओ, मैं तुम्हारी लालई को लेकर आता हूँ। और हाँ, एक बात और, अपनी लालई के साथ बैठना ताकि लोग तुमसे डरकर मेरी बहन को कम देखें और इसे नजर न लगे। लाला। अच्छा अच्छा, जाओ। बहुत बुरे हैं आप, पागल लड़की। आयशा नीचे चली गई। असफंजार की बीवी आयशा की काफी बनती थी, और फिर वो इस घर की पहली बहू थी, तो आयशा बस इसके आगे पीछे ही घूमती थी। ये मेरा प्यारा टेडी बियर, इधर आओ मेरे पास। भाभी जी तो बिल्कुल असफी लाला जैसा हो गया है। हाँ ना, बिल्कुल हैंडसम सा। असफन सिदरा को ले आए और अब आयशा को सता रहा था। एक ही खानदान होने के सबब सभी फंक्शंस कंबाइन रखे गए थे, मगर सिदरा का पर्दा कराकर सिकंदर बहुत कोशिश कर रहा था कि एक झलक दिख जाए, मगर आयशा खूब साली का रोल अदा कर रही थी। गुड़िया तुम मेरी बहन थी शायद। तंग आकर वो बोला। हाँ, मगर अभी मैं सिर्फ लालई की बहन हूँ बस। अच्छा बच्चू, बाद में तुम मेरी मिन्नतें करना, मैं तुम्हें बिल्कुल तुम्हारी लालई से मिलने नहीं दूंगा। तारों का चमकता गहना हो, फूलों की महकती वादी हो, इस घर में खुशहाली आए जिस घर में तुम्हारी शादी हो। आयशा परफॉर्म कर रही थी, वो खुश थी, बहुत खुश। चलो लड़कियों, जल्दी करो, बाद में फिर तुम लोगों की तैयारियां खत्म नहीं होती। आज सिद्रा की मेहंदी थी और असफन ने पार्लर ले जाना था। लाला, आप चलें भी, कितना लेट करवाते हैं आप? आयशा मज़े से सारा इल्ज़ाम इस पर डालती गाड़ी में बैठ गई। कैसे झेलते हो इस बला को तुम लोग, भाई हिम्मत है तुम्हारी। अच्छा आप चलें, बातें मत करें। आयशा मुंह बनाकर बोली। सिदरा कहाँ है? तुम अकेले ही बाहर आ गई हो? वो लाले ही आ रही हैं, आप ये चादर इन्हें देकर आए। तुम खुद क्यों नहीं जाती? जब जेंटलमैन साथ हों तो लेडीज काम नहीं करती। ओ अच्छा, तुम्हारी एसी की तेसी। मगर इसे क्या असर होता? ओहो, सिदरा कर देखते ही आयशा ने होंठ गोल करके सीटी बजाई। हाय लाले, अगर मैं लड़का होती तो फिर मैं देखती आपको कैसे सिकंदर लाला अपनी दुल्हन बनाते। तुम सुधरना मत, बैठो आप। सिदरा को इसने फ्रंट पर बिठाया और खुद पीछे आ गई। चले? नहीं, मैं सोच रही हूँ सुबह तक वेट कर लेते हैं। चुड़ैल, मैं तुम्हें यहीं उतार जाऊंगा। ओके ओके, चलें आप। अब यहाँ क्यों रोकती गाड़ी? असफन फूलों वाली शॉप के पास रुका। गजरे नहीं लेने क्या? वाओ लाला, शादी करके आपको सारी चीजों का कितने अच्छे से पता चल गया है ना। मुंह बंद करो और चलो। ना, बिल्कुल नहीं, दुल्हन को अकेले छोड़कर नहीं जाते। अच्छा मेरी माँ, बैठी रहो इधर ही। असफन सड़क किनारे गाड़ी खड़ी करके सामने दुकान में चला गया। वैसे लाले, ये आप घूमने कहाँ जाएंगी? क्यों, तुम्हें साथ जाना है क्या? कोई नहीं, मैं तो वैसे ही पूछ रही थी। ये लो लड़कियों, गजरे और तुम्हारी चॉकलेट्स। हाय लाला, आप कितने अच्छे हैं। ना ना बेना, अब इसके बदले में तुम अपना मुंह बिल्कुल बंद रखोगी। बिल्कुल मतलब? बिल्कुल। लाला, मतलब तुम चाहती हो मैं तुमसे ले लूं? अच्छा ना, ओके। सिद्रा की शादी बाखरियत खत्म हो गई थी। वो शादी के बाद वर्ल्ड टूर पे गए थे। असफन भी वापस चला गया था। अब एक आशा ही थी जो बुरी तरह बोरियत का शिकार थी। अभी वो दिन से सिकंदर के घर पर थी। चचा और चची का दिल बेला रहा था इसकी वजह से। आज वो 2 दिन बाद घर वापस आई थी। भाभी, घर कितना सूना हो गया ना, बिल्कुल खाली खाली। बच्चों की वजह से कितनी रौनक लगी रहती है घर में। हाँ ये तो है, आप असफन को वापस बुला लें। मॉम मॉम, ओ माय डियरेस्ट मॉम, आई एम बैक। मॉम किधर हैं आप? आशा आते ही शुरू हो गई थी। ओ मॉम, आप यहाँ हैं? अस्सलाम वालेकुम फूफो। आशा दब करके सोफे पे बैठ गई। वालेकुम अस्सलाम। मॉम माय स्वीट हार्ट, मैंने आपको बहुत मिस किया, और पता है। आशा शुरू हो गई थी। अब इसने 2 दिन की सारी बातें बताकर ही चुप होना था। आज तो फूफो भी प्यार से इसे सुन रही थी। सिद्रा के जाने के बाद वो बुलाई बुलाई फिरती थी। तनाई से घबरा कर वो यहाँ आई थी, और अब आयशा का बोलना इनको बाहर आता। इस चिड़िया की चहचहाहट से ही घर में रौनक थी। आज इन्हें आयशा पे खूब प्यार आ रहा था। सच में वक्त आपकी कदर करवा ही देता है। आयशा अब बोर नहीं होती थी। इसने अपनी दिलचस्पी का सामान ढूंढ लिया था। आयशा की ख्वाहिश पे वो सब इर्तजा उस रह रहे थे। सबके मिल बैठने से बोरियत और तेनाई खत्म हो गई थी, और आयशा हर एक से मोहब्बतें समेट रही थी। सबको खुश देखकर इर्तजा खान की कदूरत भी दूर हो रही थी, मगर वही अना बीच में आ रही थी। इतने साल बेटी से बेजारी बरती थी, अब इन्हें प्यार जताना मुश्किल लग रहा था।
ہم نفرت تو بڑھ چڑھ کر دکھاتے ہیں، محبتوں کے معاملے میں سوچ پہ پڑ جاتے ہیں۔ ہاں ہاں موم، میں پہنچ رہی ہوں، بس تھوڑی دیر میں۔ میرا بچہ! عائشہ کی نظر اٹھی تو چھوٹا سا بچہ بالکل گاڑی کے سامنے تھا۔ تبھی ارتضیٰ خان کی نظر بھی اس پر پڑی تھی۔ وہ میٹنگ کے لیے آئے تھے، اب واپس جا رہے تھے۔ عائشہ! عائشہ گاڑی کے سامنے سے بچے کو ہٹا لے گئی تھی۔ بچے کو تو بچا لیا تھا مگر اسے چوٹ لگ گئی تھی۔ میرا بچہ! وہ عورت روتے ہوئے آئی تھی اور بچے کو لپٹا لیا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں؟ جی میں ٹھیک ہوں۔ بچے کو دیکھیں اور اپنے بچے سنبھال کے رکھا کریں۔ عائشہ میرا بیٹا، آپ ٹھیک ہو نا؟ ارتضیٰ خان نے اسے سینے سے لگا لیا تھا۔ ان کے آنسو اس پہ گر رہے تھے۔ اتنے عرصے بعد باپ کا لمس پا کر وہ خود بھی رو پڑی تھی۔ لوگ اس شاندار سے شخص کو دیکھ رہے تھے جو اپنی بیٹی کو کھو دینے کے خوف سے اس قدر رو رہے تھے۔ میں ٹھیک ہوں ڈیڈ، عائشہ خود کو سنبھالتے ہوئے بولی۔ چلو آجا ڈاکٹر کے پاس چلیں۔ میں ٹھیک ہوں ڈیڈ۔ بالکل نہیں، چلو میرے ساتھ۔ اور اس کا چیک اپ ہونے تک وہ اس کے پاس رہے تھے۔ چیک اپ کے بعد وہ اسے اپنے ساتھ قریب بنے پارک میں لے گئے تھے۔ سمجھ نہیں آتا کیا کہوں، آپ پہ اتنی زیادتیاں کر چکا ہوں کہ نہیں ڈیڈ، بالکل نہیں۔ ماں باپ معافیاں نہیں مانگتے۔ مجھے میرے ڈیڈ مل گئے، مجھے دنیا کی ہر خوشی مل گئی ہے۔ آج میں ڈر گیا تھا بیٹا، مجھے لگا تھا کہ اگر آج آپ کو کچھ ہو گیا تو میں تو خالی ہاتھ رہ جاؤں گا۔ آج اندازہ ہو رہا ہے میری دولت، میری جائیداد، میرا کل سرمایہ یہ پراپرٹی نہیں بلکہ میری بیٹی ہے۔ اور بیٹا مجھے آپ پہ فخر ہے۔ آپ نے خود کو خطرے میں ڈال دیا مگر بچے کو بچا لیا۔ آئی ایم پراؤڈ آف یو۔ اور عائشہ کو جیسے خوشیوں کی سند مل گئی تھی۔ سب گھر والے ارتضیٰ خان کے ساتھ عائشہ کو دیکھ کر حیران ہوئے تھے اور بے حد خوش بھی۔ ان کا گھرانہ مکمل ہو گیا تھا۔ ارتضیٰ خان جو محبت اب تک اسے نہیں دے پائے تھے، اب وہ ساری محبتیں اس پہ نچھاور کر رہے تھے۔ بس بیٹا میں تو تھک گیا ہوں، اب اور نہیں بھاگ سکتا، ارتضیٰ خان بیٹھتے ہوئے بولے۔ او ڈیڈ کم آن، بس ایک راؤنڈ اور لگاتے ہیں۔ بالکل نہیں، میں تھک گیا ہوں، آپ لگا کر آؤ پھر گھر چلتے ہیں، اوکے؟ عائشہ واپس آئی تو وہ گھر آ گئی۔ سکندر نے اپنے والدین کو اپنے پاس اٹلی بلا لیا تھا، جبکہ سدرا کے والدین اسفنجار کے پاس واشنگٹن چلے گئے تھے۔ زندگی اپنی ڈگر پر چل پڑی تھی۔ ایک مہینہ ہو چکا تھا اور اس پورے مہینے میں عائشہ کا زہر سے سامنا نہیں ہوا تھا۔ زہر نے نیو ڈیزائنز بنوا لیے تھے مگر اس کے ساتھ ہی وہ اصل مجرم کی طاق میں تھا۔ جتنا وہ عائشہ کو جانتا تھا وہ بے ضرر سی تھی، دھوکے بازی چالاکی اس کی فطرت نہیں تھی اور جلد ہی سے زہرا کی اصلیت پتہ چل گئی تھی۔ وہ زہیر خان پہ ڈورے ڈالنے لگی تھی۔ اس کا دل آ گیا تھا زہیر پہ۔ اس کی توجہ پانے کے لیے وہ عجیب و غریب حرکتیں کرتی رہتی اور زہیر خان کو اس سے الجھن ہونے لگتی۔ ایسے میں عائشہ کی یاد اسے بے طرح آتی تھی۔ عائشہ اسے زجر ضرور کرتی تھی مگر کم از کم ایسی بےہودہ حرکتیں نہیں کرتی تھی۔ اسے مردوں کو رجھانے والی عورتیں سخت ناپسند تھیں۔ ایک دن زہرا اپنا فون زہیر کے کیبن میں چھوڑ گئی تھی۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ بھولنے کا بہانہ کر دے گی مگر وایر قسمت اس کی جاتے ہی زہرا کا فون باز اٹھا۔ زہیر نے ناگواری سے اس کا فون دیکھا۔ وہ اسے کال کر کے بلانے والا تھا کہ اس کی اسکرین پہ اس کی نظر پڑی جہاں عفان ملک کا نام جگمگا رہا تھا۔ کچھ سوچتے ہوئے اس نے کال پیک کر لی۔ ہیلو زہرا ڈارلنگ، کام ہوا یا نہیں؟ اور بیبی مجھے یہ سی چاہیے، مجھے یہ سوئٹزرلینڈ والا ٹینڈر چاہیے ہر حال میں، یہ کسی بھی صورت خان انڈسٹری کو نہیں ملنا چاہیے۔ تم یہ ٹینڈر بھول جاؤ عفان ملک، زہیر غصے سے بولا۔ کون بول رہا ہے؟ زہیر خان۔ اس نے فون بند کر دیا۔ سامنے ہی زہرا کھڑی تھی، جانتی تھی بانڈا پھوٹ چکا ہے۔ ابھی اس نے بھاگنے کی مگر زہیر کے گارڈز نے اسے جا لیا۔ اب عفان ملک اور زہرا دھوکہ دہی کے کیس میں جیل میں تھے۔ ارتضیٰ خان نے گھر پہ پارٹی آرگنائز کی تھی، وہ کچھ اناؤنسمنٹ کرنا چاہتے تھے۔ زہیر خان بھی انوائٹڈ تھا۔ خضرا، یہ زہیر خان ہے، خان انڈسٹری کے ایم ڈی اور ہمارے 50% کے پارٹنر بھی ہیں۔ اینڈ مسٹر زہیر، شی از مائی وائف۔ ہیلو، نائس ٹو میٹ یو۔ زہیر کو ان کا چہرہ جانا پہچانا لگا تھا مگر اس نے زیادہ غور نہ کیا تھا۔ ساری لائٹس آف ہو کر اب صرف سپاٹ لائٹ آن تھی جہاں ارتضیٰ خان کھڑے تھے۔ گڈ ایوننگ لیڈیز اینڈ جینٹلمینز۔ آج یہ پارٹی ارتضیٰ گروپ آف کمپنیز کی نیو ایم ڈی کی خوشی میں دی گئی ہے۔ مائی لونگ ڈاٹر عائشہ خان ول بی دا ایم ڈی آف ارتضیٰ گروپ آف کمپنیز۔ تالیوں کا شور اٹھا تھا اور اسی شور میں سہج سہج کر چلتی عائشہ کو دیکھ کر وہ حیران ہوا تھا۔ عائشہ ارتضیٰ خان کی بیٹی تھی؟ وہ ارتضیٰ خان جو اس کا آئیڈیل تھے؟
عائشہ اب سٹیج پر ان کے ساتھ کھڑی تھی، اس کے ساتھ ہی خزرہ تھی۔ اب اسے اندازہ ہوا تھا کہ ان کی شکل اتنی جانی پہچانی کیوں تھی۔ عائشہ بیٹا، یہ ظہیر خان، ویل آپ دونوں تو ایک دوسرے کو جانتے ہی ہیں۔ ہیلو مائی سیلف عائشہ خان، ڈاٹر آف ارتضیٰ خان، پروفیشنل لہجے میں وہ بولی تھی، چہرے پہ مسکراہٹ جو اس کا خاصا تھی۔ اسے ظہیر خان کی حالت دیکھ کر خوب مزہ آ رہا تھا۔ اگلے دن وہ اس کے آفس میں تھا۔ ویلکم مسٹر خان، تو یہ آپ کی حقیقت، وہ تنزن بولا۔ بتا دو ان اہل خاص کو، راؤں میں کوئی پڑا نہیں ہوتا۔ او تم میڈم طرز کرنا سیکھ گئی ہیں؟ بالکل، وہ کیا ہے نا، کچھ لوگوں سے سیکھا بہت کچھ ہے۔ ویل آپ کے لیے کافی آرڈر کروں؟ نو تھینکس، میں صرف اپنی سیکرٹری کے ہاتھوں کی کافی پیتا ہوں۔ شوخا کہیں کا، کہ تو ایسے رہے جیسے بیوی کا کہہ رہا ہو۔ وہ کیا ہے نا مس عائشہ، آپ کی کافی سے بھی ہلاک نہیں ہونا چاہتا۔ اتنے دن بعد اسے دیکھا تھا، اس کا دل پرسکون ہوا تھا، اس لیے اب اسے ستا رہا تھا۔ I'm sorry. What? I said I'm sorry، میں نے آپ کے ساتھ بہت غلط کیا۔ تو میں یہ سمجھوں کہ ظہیر خان عائشہ خان کو اس لیے سوری کرے کیونکہ اب عائشہ ان کی سٹیٹس کی ہو گئی ہے، ورنہ اگر ان کی نظر میں عائشہ مڈل کلاس ہی ہوتی تو کبھی سوری نہ کرتے۔ نہیں، عائشہ کا سٹیٹس جو بھی ہو وہ رہے گی عائشہ ہی، ظہیر خان کی سیکرٹری۔ اسے خوب تپانے کے موڈ میں تھا۔ آپ مجھے فائر کر چکے، 6 مہینے ابھی بھی پورے نہیں ہوئے، مگر میں خود ریزائن کر چکی، مگر میں نے ایکسیپٹ نہیں کیا۔ عائشہ خان کوئی کٹ پتلی نہیں ہے جو آپ کے اشاروں پہ آپ کی مرضی سے چلے گی۔ جانتا ہوں، عائشہ تو چلی پاگل بیوقوف سی ہے جو اپنی مرضی کرتی ہے۔ آپ بہت اچھا ہوں، شکریہ۔ یوں لگ رہا تھا جیسے عائشہ کی روح ظہیر خان میں گھس گئی۔ ویسے ایک بات بتائیں مس عائشہ، اتنی بڑی کرسی پر بیٹھ کر کے آپ کے پاؤں ٹیبل تک پہنچ جاتے ہیں؟ اور عائشہ مٹھیاں بھیج کر رہ گئی۔ پرسوں ہمیں سوئٹزرلینڈ کے لیے نکلنا ہے، امپورٹنٹ میٹنگ ہے، وہ کہہ کے چل دیا۔ جبکہ آتن عائشہ پاؤں پر کر کے بیٹھ گئی، مگر واقعی وہ ٹیبل پہ پاؤں نہ رکھ سکی۔ اف کیا مصیبت ہے! ڈیڈ میرا جانا ضروری ہے کیا؟ اتنا ضروری تو نہیں ہے، مگر دونوں کمپنیز کے اونر ہوں تو اچھا امپریشن پڑے گا، تو آپ جاؤ۔ اوکے ڈیڈ۔ مس عائشہ اب تو اپنی عادتیں بدل دیں، آخر وہ دن کب آئے گا جب آپ ٹائم پہ پہنچیں گی؟ کبھی بھی نہیں، 1:30 سے کہتی وہ چل دی، البتہ ٹرالی وہیں چھوڑ دی۔ یہ جینٹل مین آپ کا سامان بالکل نہیں اٹھانے والا، ویسے بھی میں 2 ٹرالی نہیں گھسیٹنے والا۔ اوکے فائن۔ عائشہ واپس آئی اور اپنی ٹرالی کا سامان اٹھا کر ظہیر خان کی ٹرالی میں ڈال دیا۔ جلدی چلیں، دیر ہو رہی ہے۔ عائشہ! ظہیر دانت پیس کر رہ گیا۔ ایئرپورٹ پر ان کو ریسیو کرنے کچھ ڈیلیگیٹرز آئے تھے۔ ہیلو جونز، ایک آدمی اپنا تعارف کرواتے ہوئے بولا۔ ظہیر خان۔ ظہیر نے بھی تعارف کی رسم نبھائی۔ اینڈ شی از عائشہ خان، مائی سیکرٹری۔ ہیلو میڈم۔ عائشہ کا منہ کھل گیا جبکہ ظہیر اپنی مسکراہٹ چھپانے لگا۔ میں آپ کی سیکرٹری نہیں ہوں۔ ہاں، مگر جو لوگ پاکستان گئے تھے ان کا تو یہی پتہ ہے نا، اور پھر وہ جب تمہیں انوائٹ کر کے گئے تھے تب بھی تم میری سیکرٹری تھی، مگر اب تو نہیں ہوں نا۔ ہاں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ اور عائشہ منہ پھلا کر بیٹھ گئی تھی۔ مس عائشہ، آپ پلیز ان کے سامنے ذرا تمیز سے رہیے گا، میری انسلٹ مت کروائیے گا۔ او ریئلی؟ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے تو مجھے لائے کیوں تھے؟ کیونکہ یہاں پہ جتنے بھی لوگ آئیں گے ان سب کی سیکرٹریز ان کے ساتھ ہوں گی، میں آپ کی سیکرٹری نہیں ہوں۔ اوکے، آپ تو صحیح تھی ہو رہے میں فرق ہوتا ہے۔ اچھا، مگر سیکرٹری تو سیکرٹری ہوتی ہے نا۔ ایکسکیوز می مسٹر، کائنڈلی انکریز دا اے سی ٹیمپریچر۔ نو، یس۔ مس عائشہ، یہ آپ کی گاڑی نہیں ہے۔ مسٹر ظہیر، یہ آپ کی گاڑی بھی نہیں ہے۔ آپ سے بات کرنا ہی بیکار ہے۔ سیم ٹو یو مسٹر۔ دونوں بحث کر کے اب باہر کی طرف رخ موڑ کر بیٹھ گئے تھے، جبکہ ڈرائیور مسکرا دیا تھا۔ یقیناً پاکستانی کپل بہت شاندار ہوتا ہے۔ اوہو، سوئٹزرلینڈ، آئی ایم کمنگ۔ عائشہ کھڑکی سے آدھی باہر تھی۔ مس عائشہ، یہ کیا حرکت تھی؟ یہاں مہذب لوگ رہتے ہیں اور یہ کیا طریقہ ہے؟ ہاں، مجھے ایسی چھچوری حرکتیں نہیں پسند۔ اوکے؟ ہاں تو آپ کو نہیں پسند، مجھے تو پسند ہے۔ خاموشی سے نہیں ٹریول کر سکتی کیا آپ؟ زبان بولنے کے لیے دی گئی ہے، ضرورتاً بولنے کے لیے دی گئی ہے، پڑھ پڑھ کرنے کے لیے نہیں۔ آپ بس جیلس ہوا کریں اور کچھ نہیں۔ میں جیلس ہوتا ہوں آپ کی اس پڑھ پڑھ سے؟ بالکل، ہر کسی کو بولنا آتا بھی تو نہیں نا۔ اوف! ظہیر کا اپنے بال نوچنے کا دل کر رہا تھا۔ بالآخر وہ ہوٹل پہنچے۔ مس عائشہ، یہ میرا روم ہے اور آگے والا آپ کا ہے۔ عائشہ اس کے کمرے کا جائزہ لے کر دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ ابھی ظہیر کا فریش ہونے کا ارادہ تھا کہ زور زور سے دروازہ پیٹا جانے لگا۔
मिस आयशा, मैंने डोर नॉक करना सिखाया था ना। अब आप मुझे तमीज़ पे लेक्चर मत देना प्लीज़। आप अपना सामान क्यों उठा कर ले आई हैं यहाँ? क्योंकि मुझे अपना वाला रूम पसंद नहीं आया, तो आप वो रूम ले लें। वैसे भी लड़कों को जगह से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, वो कहीं भी एडजस्ट कर लेते हैं। मगर मैं एडजस्ट नहीं करता हूँ, मैं परफेक्ट जगह, लोग और चीज़ें पसंद करता हूँ। रूम ही तो है, आपने कुछ दिन ही रहना है तो एडजस्ट कर लें। कभी इंसान को कंप्रोमाइज़ कर लेना चाहिए। ये कंप्रोमाइज़ आप क्यों नहीं करती? क्योंकि मैं लड़की हूँ, और अगर आपके साथ जेंटलमैन है तो आप एडजस्ट नहीं करते, बल्कि वो एडजस्ट कर लेता है। मैं इसी रूम में रहूँगा, कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ मैं रहूँगी। मिस आयशा, ओके, मैं डैड को कहती हूँ मुझे कहीं और बुकिंग करवा दें। मिस आयशा, नहीं, बस मुझे नहीं रहना। ओके, रहें इधर ही। वो गुस्से से सामान उठाने लगा। विश यू बेस्ट ऑफ लक एंड एंजॉय योर सेल्फ। इसने पीछे से आंख लगाई। ज़हीर खान को चढ़ाने का भी अपना ही मज़ा था। आशा, पिक अप द फोन। वो पिछले आधे घंटे से आशा को कॉल कर रहा था, मगर वो पिक नहीं कर रही थी। मजबूरन इसे दरवाज़ा नॉक करना पड़ा, मगर आशा टस से मस न हुई। मजबूरन इसे आशा की तरह ही दरवाज़ा पीटने लगा। आशा हड़बड़ा कर जागी। 1-2 मिनट तो कुछ समझ ही ना आया, फिर फौरन से दरवाज़ा खोला। अब आप क्या दरवाज़ा तोड़ेंगे? आप ही से सीखा है। और मिस आयशा, आप यहाँ नींदें पूरी करने आई हैं क्या? हमें मीटिंग अटेंड करनी है और आपकी नींद पूरी नहीं हो रही। आधे घंटे से आपको कॉल और पिछले 10 मिनट से मैं डोर नॉक कर रहा हूँ। बर्फानी रीछ को भी आप पीछे छोड़ देती हैं सोने में। मैं रीछ नहीं हूँ, मैंने बर्फानी भी कहा है। आप, जी आप देर करवा रही हैं। हेलो मिस्टर विलियम ज़हीर खान, नाइस टू मीट यू। माई सेक्रेटरी आयशा खान, नाइस टू मीट यू मिस। आशा को वो तंग करने की गर्ज से हर एक से मिलवा रहा था और हर एक से यही तारीफ करवा रहा था। मैंने आपको पहले भी बताया था मैं आपकी सेक्रेटरी नहीं हूँ। अच्छा, मैंने सुना नहीं था। देखिए आप, देख ही रहा हूँ सुबह से आपकी हरकतें। वो बाजू बांधते हुए बोला। ये रही फाइल, हमारा नंबर 10 है। तब तक अच्छे से इसको स्टडी कर लें, क्योंकि हर एक को 10 मिनट मिलते हैं, तो आपके पास पूरा 1.5 घंटा है। सो अच्छे से प्रेजेंटेशन दीजिएगा। खुद तो कोई काम करते नहीं है, मुझे लगा देते हैं बस। वो मुंह बनाकर फाइल खोलते हुए सोच रही थी, मगर वो इस बात से बेखबर थी कि ज़हीर खान ने ये फाइल रात बैठकर मुकम्मल की थी। वो इतनी परफेक्ट बनी थी कि वो दिलचस्पी लेने पे मजबूर हो गई। वो इसमें इतना खो गई कि इस आसपास का होश तक न रहा। आखिर ज़हीर ने इसे टोका दिया तो वो होश में आई। कॉन्फिडेंट वो हमेशा से थी, आज भी फुल कॉन्फिडेंस से स्टेज की तरफ बढ़ गई थी। इसने ज़हीर खान के बताए गए सारे पॉइंट्स फिंगर टिप्स पे रट लिए थे। अब वो इन्हें तफसील से बता रही थी। मीटिंग शानदार गई थी। ये टेंडर इन्हें मिल गया था। आखिर इनकी मेहनत रंग लाई थी। ज़हीर खान आज बहुत खुश था। इसी खुशी में वो आयशा को शॉपिंग मॉल ले आया था, और अब इसे लग रहा था इसने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी है। मुश्किल से तो इसे कुछ पसंद आता था, मगर कलर पसंद ना आता। कलर पसंद आता तो वो डिज़ाइन पसंद ना आता। पूरी शॉप लंडे का मंजर पेश कर रही थी। आयशा मैडम ने 2 घंटे लगाकर 3 ड्रेसेस लिए थे। इन 2 घंटों में वो 4 बर्गर विद कैन, 2 पैकेट फ्राइज और 1 अदद आइसक्रीम उड़ा चुकी थी। ज़हीर खान को महसूस हो रहा था जैसे वो एक जिद्दी से बच्चे को शॉपिंग पर ले आया हो। इसने दोबारा ऐसी गलती करने से तौबा कर ली थी। सर, अब हम कहाँ जाएंगे? वापस होटल, ज़हीर बुरे मूड से बोला। होटल क्यों, पहले कुछ खा पी लेते हैं ना। इसने जोर से ब्रेक लगाया था। सीरियसली मिस आशा, आपको अभी भी भूख लग रही है? इंसान है या हाथी? आप मेरे खाने पीने पे नज़र मत रखें, और आप सीधी होकर बैठे डैशबोर्ड पर पाँव चढ़ाने का क्या मतलब हुआ भला? मुझे ऐसे ही कंफर्टेबल फील होता है। मुझे नहीं होता, उलझन होती है मुझे। मिस्टर ज़हीर, एक बात कहूँ? जी फरमाए। आखिर इन 2.5 घंटों में एक कौन सी बात रह गई है जो आपने नहीं कही? मुझे झील किनारे जाना है, वो सामने है। वो हाथ से इशारा करती बोली। मिस आयशा, इशारे मत किया करें, कहाँ से सीखा है आपने ये सब? हाँ तो अब क्या मैं आपको आंखों के इशारे से बताऊं कि मुझे वहां जाना है? आयशा बुरा मान गई। ओके, चले। झील किनारे टहलते वो एक खूबसूरत शाम का हिस्सा लग रही थी। क्या सोच रही हो? वो इसके साथ टहलते हुए बोला। कुछ खास नहीं। मैं सोच रही हूँ लोग क्यों चाहते हैं कि वो जिससे मोहब्बत करें वो उनकी पसंद में डल जाए। वो जो है जैसा है की बुनियाद पे इसको एक्सेप्ट क्यों नहीं कर लेते? कोई प्यार करे तो तुमसे करे, जैसे हो वैसे करे, और जो तुम्हें बदल कर प्यार करे वो प्यार नहीं सौदा करे।
اور صاحبہ پیار میں سودا نہیں ہوتا۔ فلم کا ڈائلاگز بولتی وہ ظہیر خان کو ہپناٹائز کر گئی تھی۔ اس کی محویت عائشہ کی ہنسی نے توڑی تھی۔ آپ تو صحیح سیریس ہو گئے۔ گڈ عائشہ، مطلب تم لوگوں کو سیریس موڈ پر لا سکتی ہو۔ وہ اپنے کارنامے پر ہنس رہی تھی اور ظہیر خان نے شکر ادا کیا۔ اس کا حلق سوکھ گیا تھا عائشہ کی بات سن کر۔ اسے لگا جیسے وہ اس کے دل کا راز پا گئی تھی، مگر شکر تھا کہ اس میں اتنا سینس نہیں تھا۔ اسی موڑ پر آپ سے اجازت چاہیں گے اور انشاءاللہ کل اس کی لاسٹ ایپیسوڈ آپ کی خدمت میں پیش کی جائے گی۔ مجھے امید ہے آپ اپنی بہن کو سپورٹ کرو گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت نیکسٹ ویڈیو تک۔ اللہ نگہبان۔